अस्सलाम वालेकुम। ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज जहाँ जुमतुल मुबारक की रात और दिसंबर की 26 तारीख, जबकि पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह और दिसंबर की 27 तारीख है। नाज़रीन, दुनिया भर से खबरें बहुत हैं, पाकिस्तान से बहुत खबरें हैं, उन पर सीधा चलते हैं, उनके बारे में बात करते हैं। और सबसे पहली खबर बरतानिया से, जहां से चंद घंटे पहले पाकिस्तान फौज के एक साबिक अफसर और हुकूमत और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के बड़े नाक़िद आदिल राजा ने ट्विटर पर यह ऐलान किया कि उनके घर पर नामालूम अफराद ने हमला किया। वो घर के अंदर दाखिल हुए और उनके घर में तोड़ फोड़ की। उस वक्त आदिल राजा और उनकी फैमिली घर पर नहीं थे, इसलिए वो महफूज रहे। आदिल राजा का कहना है कि उन्होंने ये बात पुलिस को बता दी है, पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज कर दिया है और इसकी तहकीकात हो रही है। मेरे राय में ये वाकया शहजाद अकबर के ऊपर हमले के तकरीबन एक दिन बाद हो रहा है और इंतहाई तशवीशनाक मामला है। यकीनन इससे पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है, इसके ऊपर जो लोग तनकीद कर रहे हैं, उनकी जिंदगियों को खतरा हर गुजरते दिन बढ़ता जा रहा है। पाकिस्तान से बाहर भी यकीनन अगर पाकिस्तानी हुकूमत इसमें किसी तरह भी शामिल नहीं है, तो मेरी राय में हुकूमत पाकिस्तान को खुद आगे आना चाहिए, इस हमले की मजम्मत करनी चाहिए। और साथ ये कि आदिल राजा के बारे में जो ये वाक़या हुआ है, इसकी मुकम्मल तहकीकात का खुद ऐलान करना चाहिए कि इसकी तहकीकात की जाए, बल्कि खुद इस हमले की तहकीकात का मुतालबा करना चाहिए, ताकि ये मामला कम अज़ कम इस शक से बाहर हो जाए कि जो इस वक्त हुकूमत और रियासती इदारों पर उठाया जा रहा है। एक और वाकया जो कि लाहौर में हुआ, आपने बहुत सारे व्लॉग सुने होंगे, मैंने भी देखे, वीडियोस भी हर तरफ मौजूद हैं, कि जहां पर खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब जो वजीर आला हैं, सोहेल आफरीदी, जो कि लाहौर पहुंचे हैं एक अपने दौरे पर, और वहां उनके साथ जो सलूक किया जा रहा है, जैसे वो लाहौर पहुंचे उससे पहले जिस तरीके से रास्ते रोके गए, जिस तरीके से पकड़ धकड़ की गई, फिर उसके बाद जिस तरीके से तासुब और लिसानियत की जो आग है उसको हवा देने की कोशिश की जा रही है। और इसमें दो बड़े तबकात सामने आए हैं। एक, जो इस वक्त पंजाब की हुकूमत है, वो शामिल है बीच में, और साथ ही सहाफ़ियों का एक ऐसा तबका जिसके बारे में कहा जाता है कि उनके सवालों की कीमत होती है। यानी जब भी वो सवाल करते हैं किसी भी महफिल में, तो कहा जाता है कि इनको इसकी कीमत पहले से अदा की जा चुकी होती है। आज भी कुछ ऐसे ही वाक़यात हुए, जहाँ पर के सोहेल आफरीदी के हवाले से जो सूबाई हुकूमत है, उनकी जानिब से एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा शुरू किया गया, ये कि ये मुनशियात फ़रोश हैं। मालूमात इस हद तक गिरे कि जब सोहेल आफरीदी पंजाब असेंबली गए, तो वहाँ पर उनके वफ़द के साथ इंतहाई बदसलूकी की गई। मीना खान आफरीदी, जो कि खैबर पख्तूनख्वा के एक वज़ीर हैं, उनको धक्के देकर असेंबली की बिल्डिंग से निकालने की कोशिश की गई। उसकी वीडियोज़ हर तरफ वायरल हैं। इंतहाई तकलीफ़देह वीडियो है, जिसे देखकर अफ़सोस होता है। अफ़सोस सिर्फ़ इस बात पर नहीं होता कि कहाँ गई पाकिस्तान की अक़दार, कहाँ गई वो अक़दार जिनके लिए पंजाब मशहूर था। मैं यहाँ पर पंजाब बहैसियत पूरे पंजाबी सूबे के बारे में बात नहीं कर रहा, बल्कि मैं पंजाब की हुकूमत की बात कर रहा हूँ। क्योंकि अगर एक तरफ पंजाब की हुकूमत में बैठे कुछ घटिया वज़ीरों ने जो घटिया और बाज़ारी ज़ुबान इस्तेमाल की, उसके जवाब तो सोहेल आफरीदी ने भी दिया। मीना खान आफरीदी ने भी कुछ ज़ुबान इस्तेमाल की, मेरा नहीं ख़्याल कि उनको भी ये ज़ुबान इस्तेमाल करनी चाहिए थी। लेकिन बहरहाल जो यहाँ पर हुआ, उसके बाद अगर कोई भी होता, तो यकीनन उसको गुस्सा तो आना ही था, क्योंकि ये किसी के साथ बदसलूकी नहीं है, बल्कि ये किसी की बेइज़्ज़ती है। अगर आप किसी भी इलाके में इस तरीके से एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के साथ पेश आएँगे, तो उसका जो गुस्सा जायज़ है। लिहाज़ा उन्होंने जो कहा, मैं उससे इत्तेफ़ाक नहीं करता, यानी उन्होंने जिस तरफ इशारा किया, मैं उस तरफ जाना भी नहीं चाहता, क्योंकि ये मैं अपनी तस्हीक समझता हूँ कि मैं इस किस्म की घटिया बातों के बारे में अपनी राय भी दूँ। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि इस मामले को जिस तरह लिसानियत का रंग पंजाब हुकूमत दे रही है, जिस तरीके से इस मामले को पंजाब की हुकूमत इंतहाई घटिया तरीके से वो आग लगाने की कोशिश कर रही है, जिससे इस वक़्त तक पाकिस्तान बचा हुआ है। अगर पाकिस्तान इस आग की तरफ गया, तो यकीन मानिए कि लिसानियत की और सूबाइयत की आग पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाएगी। पाकिस्तान की बुनियादें तो पहले से हिली हुई हैं, और इस किस्म की आग लगाने वाले ये जो अनइलेक्टेड लोग हैं, ये वो लोग हैं जो कि पंजाब को मिसरिप्रेज़ेंट कर रहे हैं। वही पंजाब जहाँ पर के उसकी असेंबली में
خیبر پختونخوا کے 4.5 کروڑ عوام کے منتخب نمائندوں کی بےعزتی بے توقیری کی گئی، وہیں پر ہی ہم نے دیکھا کہ چند گھنٹوں بعد پنجاب کی لاہور کی مختلف سڑکوں پر نوجوان نکل آئے اور اسی چیف منسٹر کو، جس کی بے توقیری اور بےعزتی کرنے کی کوشش کی گئی، اس کو عزت دی گئی، ایسی عزت دی گئی جو کہ کسی بھی اچھے پولیٹیشین کو دی جانی چاہیے۔ وہ ایک منتخب نمائندے ہیں، آپ ان سے اتفاق کریں اختلاف، لیکن یہ ان کا حق ہے کہ وہ پاکستان کے جس حصے کا سفر کریں، ان کو اس کی اجازت ہونی چاہیے۔ یہ جو آج واقعہ ہوا ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ سہیل آفریدی کو میں یہاں پر فل مارکس دیتا ہوں کہ وہ باوجود اس کے کہ ان سے انتہائی اشتعال انگیز سوالات پوچھے گئے، لیکن انہوں نے اس کا یعنی بڑے ٹھنڈے دل سے وہ جواب دیا۔ مینا خان آفریدی میرا خیال ہے تھوڑا جذبات میں بہہ گئے تھے، میرا نہیں خیال کہ ان کو یہ زبان استعمال کرنی چاہیے تھی، یہ ان کے بھی شایان شان نہیں تھے، لیکن پنجاب کے طاقت کے ایوانوں میں آج جو کچھ دیکھا اور جو کچھ ہوا، یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ایک شرمناک باب کا اضافہ ہے۔ کہیں بھی اس قسم کی بے توقیری عوام کے منتخب نمائندوں کی نہیں کی جاتی، جس طرح کے آج دیکھی گئی۔ اور اسی لیے پاکستان کے اندر جو اس وقت معاملات جا رہے ہیں، جس طرف جا رہے ہیں، اس کی وجہ سے پاکستان کے اپنے ادارے اب کہہ رہے ہیں کہ ملک سے بہت بڑے پیمانے پر برین ڈرین ہو رہا ہے۔ یعنی پاکستان کا ایک سرکاری ادارہ ہے جس کو کہتے ہیں بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ، ان کے حوالے سے آج ایک خبر سامنے آئی ہے جس میں پاکستان کے برین ڈرین کے حوالے سے بڑی خوفناک تفصیلات پیش کی گئی ہیں۔ یعنی میری یہ رائے ہے کہ قومیں وسائل سے نہیں، دماغوں سے بنتی ہیں، اور اگر آپ یہ دماغ کھونا شروع کر دیں تو آپ خود اپنے آپ کو کمزور ہو رہے ہیں، اور جہاں دماغ محفوظ نہ ہو وہاں سرحدیں خالی ہو جاتی ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے کہ پاکستان سے لوگ باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جب ریاست اپنے ذہین شہریوں کو عزت نہیں دیتی تو دنیا انہیں سر آنکھوں پر بٹھا لیتی ہے۔ ایسے لوگ جن کو پاکستان میں بے عزت کیا جاتا ہے، ان کا وہ احترام نہیں کیا جاتا، وہ جب پاکستان سے باہر جاتے ہیں تو اپنے لیے وہ نام کماتے ہیں، وہ مقام کماتے ہیں جس کا کہ وہ پاکستان میں سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ ٹیلنٹ کا پاکستان کی سرحدوں سے باہر زیادہ احترام کیا جاتا ہے۔ اسی طرح برین ڈرین لوگوں کے جانے کا نام نہیں ہے، یہ ریاست کے ناکام ہونے کا واضح اعلان ہے۔ یعنی یہ ریاست کی ناکامی ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پر ٹیلنٹ ملک سے جا رہا ہے، اور ٹیلنٹ سرحدیں نہیں بدلتا، وہ صرف ناانصافی سے بھاگتا ہے۔ وہ ناانصافی جو کہ آپ کو طاقت کے ایوانوں میں بھی نظر آتی ہے، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں بھی نظر آتی ہے، حکومتی اداروں میں بھی نظر آتی ہے، ہر جگہ آپ کو نظر آتی ہے۔ اور یہ کہ دماغ جو ہے، انسانی دماغ، وہ بندوق سے نہیں رکتا، اسے موقع، آزادی اور تحفظ چاہیے۔ جب آپ یہ سب کچھ دیں گے تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے کسی بھی معاشرے میں ایک زیادہ اچھا اور فعال کردار ادا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور صلاحیت حاصل کر سکتا ہے۔ ریاست جب خاموشی کو وفاداری سمجھے تو ذہانت ملک چھوڑنے پر مجبور ہو جاتی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے کہ اس وقت دیکھا جا رہا ہے۔ یعنی برین ڈرین غربت سے نہیں، ناانصافی سے جنم لیتا ہے، اور پاکستان میں انصاف ہے یا ناانصافی، یہ فیصلہ میں آپ پر چھوڑتا ہوں۔ صلاحیتیں وہیں پنپتی ہیں جہاں خوف نہیں، جہاں پر مستقبل دکھائی دیتا ہے۔ کیا پاکستان میں اس وقت آپ کو یا کتنے لوگوں کو کتنا بڑا مستقبل دکھائی دیتا ہے کہ جب عوام کے منتخب نمائندوں کی بے توقیری عوام ہی کے ایوانوں میں کی جائے؟ اس کے بعد پھر آپ خود سوچیے۔ اور پھر ٹیلنٹ کو زبردستی نہیں روکا جا سکتا، اسے صرف امید سے روکا جا سکتا ہے۔ کیا وہ امید موجود ہے؟ اس کا جواب آج پاکستان کا ایک انگریزی اخبار ہے، ایکسپریس ٹریبیون، اس میں خبر چھپنے والی اس خبر میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے، جس کا عنوان ہے کہ ٹیکنالوجیکل لمیٹیشنز، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ڈرائیوز مائگریشن آف اسکلڈ پروفیشنلز۔ یہ خبر بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ کے ڈیٹا سے اخذ کی گئی ہے، اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ چونکہ ملک میں ٹیکنالوجی کی جو صلاحیتیں ہیں وہ محدود ہیں، ملک میں سیاسی عدم استحکام ہے، تو جو پاکستان کا ہنرمند طبقہ ہے، جو پروفیشنلز ہیں، وہ ہجرت پر مجبور ہو رہے ہیں۔ یعنی پاکستان اس وقت بہت خطرناک حد تک برین ڈرین کا شکار ہے، بہت خطرناک حد تک لوگ ملک چھوڑ رہے ہیں۔ پھر ڈیٹا کے ذریعے دو چیزیں ثابت کی گئی ہیں، ایک یہ کہ گزشتہ تقریباً 2 سالوں کے دوران پاکستان سے 5,000 ڈاکٹرز، 11,000 انجینئرز، 13,000 اکاؤنٹنٹس
पाकिस्तान छोड़कर चले जा चुके हैं। और दुनिया भर में ब्रेन ड्रेन को किसी भी मुल्क के असासे को सबसे बड़ा नुकसान समझा जाता है, जबकि पाकिस्तान में पाकिस्तान की आला तरीन क़यादत ऐसी बैठी है जो कहती है कि ब्रेन ड्रेन तो बुनियादी तौर पर ब्रेन गेन है। आई एम नॉट श्योर कि ब्रेन ड्रेन ब्रेन गेन कैसे हो सकता है, लेकिन हमारे अपनी फौज के सरबराह का इस किस्म का बयान भी गुज़श्ता कुछ अरसे के दौरान सामने आया था, जो उन्होंने अपनी तकरीर में इसका जिक्र किया था। तो अब जो इमिग्रेशन का ये इदारा जो पाकिस्तानी हुकूमत का है, वो कह रहा है कि तमाम कैटेगरीज में बहुत तेजी से लोग मुल्क छोड़ रहे हैं, और तकरीबन 7 लाख, दो सिर्फ 2024 में 7,27,000 लोगों ने पाकिस्तान छोड़ने के लिए अपना आप तो रजिस्टर किया, और तकरीबन 6,87,000 जो है वो नवंबर इस साल नवंबर तक उन्होंने अपने आप को रजिस्टर किया। गोया तकरीबन 2 सालों में 1,3 मिलियन से ज्यादा लोगों ने ये ऐलान किया या हुकूमत को मुत्तला किया कि वो पाकिस्तान छोड़ने का इरादा रखते हैं या छोड़ चुके हैं इनमें से अक्सरियत। जो सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है इस रिपोर्ट के मुताबिक, वो पाकिस्तान के हेल्थ केयर सेक्टर को है, यानी सेहत आमा का निज़ाम। और उसमें कहते हैं कि जो नर्सिंग है पाकिस्तान में, जो नर्सिंग का शोबा है, वो इस वक्त शदीद बहरान की तरफ बढ़ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान से नर्सों का निकल जाने में इजाफा 2,144% देखा गया है। 2,144%, विच इज अ स्टैगरिंग नंबर। यानी नर्सें जो हैं वो तो हमारी जो हेल्थ डिलीवरी सिस्टम है उसका एक बुनियादी अंसर है। अगर वो निकलेंगी तो हेल्थ डिलीवरी का जो निज़ाम है वो कैसे चलेगा। एक और चीज़ जिसकी तरफ इस रिपोर्ट में इशारा किया गया, वो कहते हैं कि चूंकि पाकिस्तान में इंटरनेट की बंदिश होती है, पाकिस्तान में इंटरनेट की बंदिश उम्मन दो बड़ी वजूहात की वजह से होती है। एक तो सियासी, और दूसरा टेक्निकी। टेक्निकी और सियासी, और अगर मैं तीसरा भी शामिल करूँ तो सिक्योरिटी। मसलन बलूचिस्तान के कई इलाकों में आज भी इंटरनेट बंद है। आप जो हमारे फॉर्मर ट्राइबल रीजन्स हैं उनके अंदर जाएं, जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट हम उन्हें कहते हैं इस वक्त, ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स के कई इलाकों में आज भी इंटरनेट की सहूलत मैसर नहीं है, या अगर है भी तो उससे कोई कारोबार होना मुमकिन नहीं है, क्योंकि इसकी स्पीड इतनी कम है। और इस रिपोर्ट के मुताबिक जो इंटरनेट की बंदिश हालिया कुछ अरसे में हुई है, तो इन शट डाउन की वजह से पाकिस्तान की मईशत को 1,6 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। 1,6 अरब डॉलर का। और तकरीबन 23 लाख नौकरियों को खतरे में डाला गया, सिर्फ इस वजह से कि एक या दो या चंद अफराद ने समझा कि इंटरनेट इस इलाके में बंद की जाए। या बलूचिस्तान में आप देखें कि कई इलाकों में आज भी इंटरनेट नहीं है, और वो लोग जो कि फ्रीलांसिंग का काम करते हैं उनका काम भी ठप हो गया। बड़ा नुकसान हुआ है लोगों को इसमें। और फिर एक और जो गवर्नमेंट ने काम किया वो ये कि कोई 66,000 लोगों को जहाज़ों से उतारा गया और उनको रोका गया। इसमें बहुत सारी मेरे ख्याल है जो ऑफलोडिंग हुई है वो शायद जायज़ भी हुई है, क्योंकि बदकिस्मती से पाकिस्तान से जो लोग विजिट वीज़े पर स्पेशली गल्फ कंट्रीज़ में जाते हैं, वहाँ जाकर वो भिखारी बन जाते हैं। और ये कम से कम इस सिलसिले में 2 या 3 मुल्कों का नाम ज़्यादा लिया जा रहा है, जिनमें सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और मलेशिया। ये 3 ममालिक ऐसे हैं कि जहाँ से सबसे ज़्यादा इत्तलात हैं कि पाकिस्तानी वहाँ विज़िट वीज़े पर जाते हैं और वहाँ पर फिर भिखारी बन जाते हैं, मुल्क का नाम बदनाम करते हैं। जब हुकूमत ये ऑफलोडिंग का काम ऐसे लोगों के हवाले से करती है तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई मज़ायका है। लेकिन इत्तलात ये हैं कि बहुत सारे लोगों को सिर्फ़ इस वजह से ऑफलोड किया गया कि कहीं पर ज़ाती इख्तिलाफ था, दुश्मनी थी, या किसी ने पैसे नहीं दिए, या कोई भी वजूहात हों, तो जेन्युइन लोगों को भी, और बहुत बड़ी तादाद में जेन्युइन लोगों को भी ऑफलोड किया गया। अब इस पूरी सूरत हाल में जब पाकिस्तान में ये हाल हो, तो मुझे बताइए कि यहाँ पर तरक्की कहाँ से आएगी। हमारे यहाँ जब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के हुक्मरान MBS यानी मोहम्मद बिन जायद जब आते हैं, यकीनन पाकिस्तान के एक मोहतरम मेहमान हैं, पाकिस्तान उनको जितनी इज्जत दे अच्छी बात है। लेकिन जिस तरीके से इस नाकाम हुकूमत ने उनके विजिट को हाईलाइट किया, वो तो हैरानगी इस बात पे होती है, क्योंकि वो तो हर साल शिकार के लिए आते हैं। उनका तो रहीम खान में उनके अपने महल्लात हैं, वो वहाँ पर आते हैं। और यहाँ पर भी जो इत्तलात हैं कि शायद वो एयरपोर्ट से बाहर भी नहीं निकले, जबकि इस्लामाबाद में उन्होंने छुट्टी का ऐलान किया था। ये लेवल आ गया है। और इस विजिट का पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हुआ? कुछ भी नहीं। कोई बड़ा ऐलान हुआ? कोई ऐलान नहीं हुआ। क्या पाकिस्तानियों के लिए नई नौकरियों के कोई ऐलानात किए गए? कुछ नहीं किया गया। तो फिर हुआ क्या? मेरी राय में चंद ताकतवरों ने, जो गल्फ कंट्रीज के एक इंतहाई ताकतवर मुल्क के सरबराह के सामने अपने नंबर बनाए।
اس کے علاوہ انہوں نے پاکستان کے لیے کچھ نہیں کیا، جو کہ اگین حیرانگی بھی ہوتی ہے، یعنی ہمارے متحدہ عرب امارات کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں اور ہونے بھی چاہیے، لیکن پاکستان نے ان اچھے تعلقات سے شاید ہماری قیادت نے ذاتی فوائد تو بہت حاصل کیے، لیکن پاکستانیوں کے لیے فوائد بہت محدود حاصل کیے۔ اسی لیے پاکستانیوں کے ویزے کبھی بند ہو جاتے ہیں، کبھی کھل جاتے ہیں۔ بہت اطلاعات ایسی ہیں کہ شاید پاکستانی حکومت نے خود کہا ہے کہ ان ویزوں کو بند کیا جائے، کیونکہ پاکستان کے اپنے مسائل یہاں پر ہیں، کیونکہ برین ڈرین ہو رہا ہے اور ان کو ایک خوف ہے کہ اس کو کسی طریقے سے روکا جائے۔ اب چلتے ہیں آخری خبر کی جانب، جو کہ بھارت سے متعلق ہے۔ امریکہ اور بھارت کے درمیان P-81 کے نام سے ایک ریکانیسنس پلین ہے، جو کہ بنیادی طور پر سرویلنس کا کام کرتا ہے۔ انتہائی یعنی اچھے جہاز سمجھے جاتے ہیں، جو کہ جاسوسی کا کام کرتے ہیں، اسپیشلی جو کہ میری ٹائم ایریاز میں، یعنی کہ سمندری حدود میں جتنی بھی سرویلنس کا کام ہوتا ہے تو وہ انہی کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ بھارت نے حالیہ مہینوں میں یہ اعلان کیا تھا کہ وہ امریکہ سے 6 نئے P-81 جہاز خریدے گا، اور اس کی جو مالیت بتائی گئی تھی اس وقت، تو وہ 2.42 ارب ڈالر تھی، جو کہ 2021 میں اس کا اعلان کیا گیا تھا، تو اس وقت یہ قیمت تھی۔ لیکن اب اطلاعات یہ ہیں کہ امریکہ اور بھارت کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے ہیں ان جہازوں کے سلسلے میں، وہ اس وقت مکمل طور پر تعطل کا شکار ہیں، فریز ہو چکے ہیں۔ وجہ، کیونکہ اس کی جو کاسٹ ہے، یعنی جہازوں کی کاسٹ جو ہے، اس کی یعنی قیمت جو ہے، اس میں تقریباً 50% اضافہ ہوا ہے۔ یعنی 2021 میں جو بھارت کے لیے قیمت تھی تو وہ 2.42 ارب ڈالر تھی، لیکن اس وقت وہ تقریباً 3.6 ارب ڈالر تک پہنچ چکی ہے، اور اسی وجہ سے دونوں ملکوں کے درمیان شدید اختلافات پائے جاتے ہیں۔ بھارتی نیوی کے پاس پہلے سے کوئی 12 P-81 جہاز موجود ہیں، اور وہ اپنے فلیٹ میں مزید اضافہ کرنا چاہتے تھے، لیکن فی الحال یہ جو مذاکرات تعطل کا شکار ہو گئے ہیں، تو لگتا ہی ہے کہ شاید اس پر فوری طور پر عمل درآمد نہ ہو سکے، اور بھارت کو یہ طیارے اتنی جلدی دستیاب نہ ہوں، جو کہ بھارتی نیوی کے لیے اچھی خبر نہیں ہے۔ امریکہ کے اندر بھی اس حوالے سے کوئی زیادہ خوشی نہیں ہے، یعنی امریکہ میں بھی یہ خوف ہے کہ جو ڈسپیوٹ اس وقت چل رہا ہے قیمت کے حوالے سے، تو اس سے جو امریکہ کی بطور ایک ریلائبل ڈیفنس پارٹنر کے جو امیج ہے وہ خراب ہو رہا ہے، کیونکہ اس خطے میں چین بھی موجود ہے، اور یقیناً امریکہ جو ہے وہ یہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ بھارت چین کے زیادہ قریب جائے۔ کیا چین ایسی کوئی ٹیکنالوجی ان کو فراہم کر سکتا ہے؟ آئی ایم ناٹ شیور، اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ ایک بری خبر ہے، کم از کم بھارت کی ڈیفنس پروکیورمنٹ کے حوالے سے۔ آ، تقریباً جو بھارت کے پاس اس وقت 12 P-81 طیارے موجود ہیں، وہ پہلے سے کوئی 2 لاکھ فلائٹ آورز جو ہیں وہ مکمل کر چکے ہیں، اور یہ بھارت کی جو کوشش ہے کہ اس کو مزید اس فلیٹ میں اضافہ کیا جائے، تو اس کا مقصد یہی ہے کہ بھارت کا اس خطے میں جو سیکیورٹی انٹرسٹ ہیں ان کے تحفظ کے لیے اس کو ان جہازوں کی ضرورت ہے۔ اب دیکھتے ہی ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، لیکن فی الحال یہ مذاکرات تعطل کا شکار ہیں۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔